हेलो एंड वेलकम टू द नेक्सिमेंटोर। इंग्लिश के टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं बिकॉज हम लैंग्वेज लर्निंग सीख रहे थे जनाब। लैंग्वेज लर्निंग में कुछ बेसिक चीजें मैंने कहा कि किए बगैर ना तो आप टेंसेस की तरफ मूव कर सकते हैं, ना ही आप लैंग्वेज अंडरस्टैंड कर सकते हैं। इवन बोलने से भी बहुत इंग्लिश आ जाती है या आपका एनवायरमेंट ऐसा हो जहाँ इंग्लिश में बातें हो रही हो तो आप लर्निंग कर सकते हैं। बट ग्रामर इज अ थिंग कि जो आपको बहुत नीटी ग्रिटी में समझा देती है और आपकी एरर जो है टॉकिंग एरर और इस तरह के एरर नहीं आते बोलने के। आज क्योंकि हम पार्ट्स ऑफ स्पीच कर रहे हैं तो पार्ट्स ऑफ स्पीच में मुख्तलिफ चीजें हमने की कि जो भी हम सेंटेंस बोलते हैं, जो भी हम बात कर रहे हैं, इवन अभी मैंने जो जो बातें की हैं, ये सारे इनका एक एक वर्ड पार्ट ऑफ स्पीच में डिस्कस हो जाता है। और पार्ट्स ऑफ स्पीच करते वक्त हमें हमारे बोलने चालने में, पढ़ने में, लिखने में कुछ भी, जो भी सेंटेंस कुछ भी अवेलेबल है उसका कोई वर्ड रह नहीं जाता क्योंकि पार्ट्स ऑफ स्पीच से एक्सप्लेन नहीं होता। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच में हमने इससे पहले नाउन किया, प्रोनाउन किया, वर्ब किया, एडवर्ब किया, एडजेक्टिव किया। जनाब आज मूव करेंगे अपने छठे पार्ट ऑफ स्पीच की तरफ, दैट इज प्रेपोजिशन। इस पे बात बाद में करते हैं कि ये मैंने लिखा किस तरह से है। पहले ये बात करते हैं कि लेट्स सपोज कि हम इंग्लिश नहीं पढ़ रहे और इंग्लिश पढ़े बगैर हमने इस मार्कर की पोजीशन बतानी है एंड अकॉर्डिंग टू इट्स प्लेस, इसकी जो हालत है, स्टेट है, कंडीशन है या कहाँ पड़ी हुई है, कुछ भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल ये मार्कर एक टेबल के ऊपर हो सकता है, एक टेबल के नीचे हो सकता है, एक टेबल के पीछे हो सकता है, एक टेबल के साइड पे हो सकता है, एक टेबल के फ्रंट पे हो सकता है। तो इस टेबल की डिफरेंट जो पोजीशन के मार्कर कहाँ पड़ा हुआ है, मुख्तलिफ पोजीशन आ गई हैं। सो व्हाट्स इन योर माइंड, क्या एक ही वर्ड से ये सारी जगह बताई जा सकती हैं? ऑब्वियसली नो, नॉट एट ऑल। तो प्रपोजिशन में हमें क्या करना होता है कि किसी भी चीज की या जगह की लोकेशन बतानी होती है या उसकी स्टेट बतानी होती है कि वो कहाँ है या किस हालत में है, वो प्रपोजिशन से पता चलता है। कैसे पता चलता है? दिस मार्कर कुड बी ऑन द टेबल, अगर टेबल के ऊपर है, टेबल के नीचे पड़ा है, बिलो द टेबल, टेबल से कहीं पीछे पड़ा हुआ है, बिहाइंड द टेबल, टेबल के आगे पड़ा है, इन फ्रंट ऑफ द टेबल, और टेबल में कोई ड्रॉअर है उसमें पड़ा हुआ है तो हम कहेंगे इन द ड्रॉअर। इवन ये मेरे पर्स में भी हो सकता है जना, तो दिस मार्कर कुड बी इन माई पर्स। एक ही चीज की पोजीशन बताने के लिए हमें मुख्तलिफ वर्ड्स की जरूरत पड़ी है। दीज वर्ड्स आर नोन एज नाउन और दीज वर्ड्स आर नोन एज प्रपोजिशन। और प्रपोजिशन के बगैर नॉर्मली सारे सेंटेंसेस बहुत सारे एरर में चले जाते हैं। और हम जो भी अर्ली स्टेज में इंग्लिश सीखते हैं या जस्ट बुक रीडिंग करके एग्जाम वगैरह देते हैं, मेजॉरिटी जो हमारी मिस्टेक्स होती हैं वो प्रपोजिशन से होती हैं। और प्रपोजिशन के बाद हम आर्टिकल करेंगे और सारी ग्रामर करने के बाद ये दो चीजें अगर आपने अच्छे से नहीं की होती, आपके सारे सेंटेंसेस काफी गलत हो जाते हैं। इस एरर को हमने दूर करना है। हमने डेली बेसिस पे कुछ प्रपोजिशन को मेमोराइज करना है। तो अगर हम यहाँ पर देखें, मैंने इस वर्ड को पार्टीशन कर दी है। द वन इज प्री एंड द अदर इज पोजीशन। प्री का मतलब है बिफोर, और उर्दू या हिंदी में आप कह सकते हैं से पहले, और पोजीशन आप कहते हैं जगह को। और ये यहाँ पर पोजीशन या एज अ स्टेट या हालत के लिए भी यूज हो सकता है। द वाटर इज, नहीं, वी आर लिविंग इन द हॉट वेदर, तो हम जो है गरम टेम्परेचर में या गरम वेदर में रह रहे हैं। तो आप देखेंगे मैंने कहा वी आर लिविंग इन हॉट वेदर, इन हॉट वेदर। तो इन हॉट वेदर, गर्म मौसम में, दैट इज अ स्टेट, दैट इज अ कंडीशन। ये भी प्रपोजिशन के तौर पे यूज होगा। कुछ प्रपोजिशन मैंने पहले से लिख ली है। एक चीज समझना जरूरी है प्रपोजिशन करते वक्त कि ये इसके लिए हमारे पास एक नाउन का होना जरूरी है। एक नाउन होगा और फिर वो दूसरे नाउन से कुछ रिलेशनशिप बताएगा। यानी कि दिस इज अ नाउन, जो मार्कर हमने लिया था ये नाउन है, और हमें अगर यहाँ पर टेबल लेके और फिर उसके साथ मार्कर को डिस्कस किया है तो यहाँ पर हमारे पास मार्कर भी एक नाउन है या उसका प्रोनाउन हम यूज कर रहे होंगे, और टेबल भी हमारे पास एक नाउन है। एक नाउन का दूसरे नाउन के हिसाब से लोकेशन, उसकी प्लेस, उसकी कंडीशन बताने को नॉर्मली जो है वो प्रपोजिशन कहते हैं।
اٹس ناٹ نیسیسری کہ دونوں جگہ آپ کو ناؤن ہی ملے, لیکن ایک ناؤن کا ہونا ضروری ہے اس کی پوزیشن یا اس کی اسٹیٹ بتانے کے لیے. بٹ نارملی ہمیں دو ناؤن مل جاتے ہیں, اور دونوں ناؤن کے بیچ ریلیشن شپ بتانے کے لیے کہ وہ ایک دوسرے کے حساب سے کہاں پڑے ہوئے ہیں, کس جگہ موجود ہیں, جو ورڈ یوز ہوں گے وہ پریپوزیشن کہلائیں گے. یہاں پر ہم نے کچھ سینٹینسز پہلے سے لکھ رکھے ہیں. یہ سینٹینسز کیا کہتے ہیں آئیے دیکھتے ہیں. ان سینٹینسز کے مطابق جیسے کہ ہم نے بات کی کہ آئی ایم ان دا فارسٹ ہو سکتا ہے, دا ڈاگ از ان دا فارسٹ ہو سکتا ہے. تو یہاں پر فار ایگزامپل دا ڈاگ تھا, تو دا ڈاگ بھی یہ ایک ناؤن ہے, اور کہاں پر ہے, فارسٹ میں ہے. تو فارسٹ کے لیے ہم نے ان دا فارسٹ کی پریپوزیشن یوز کی ہے. اسی طرح پورچ میں کوئی چیز پڑی ہے اور ہم کہتے ہیں کہ مائی سینڈلز آر ان دا پورچ, یہاں پر آپ مائی سینڈل لگا دیں, سوری آن دا پورچ, دا کار از آن دا پورچ. تو جو پورچ ہے اس کے لیے ہمیں آن کی پریپوزیشن یوز کرنا پڑی ہے. اسی طرح ٹوورڈز دا بیوٹیفل گرین لیک, اب جا رہا ہے کوئی گرین لیک کی طرف, ٹوورڈز دا بیوٹیفل گرین لیک, یہ پریپوزیشن یوز ہوئے ہیں. آگے ہم بات کریں گے, میں نے ایک انڈرسٹینڈنگ کے لیے ایک ٹرائنگل لے لی ہے جو کہ ٹائم کی اور لوکیشنز کی, ٹائم اور لوکیشنز کی بڑی اچھی ایکسپلینیشن دیتی ہے یہ ٹرائنگل. اس ٹرائنگل کو لیتے ہیں. اس ٹرائنگل کے اکارڈنگ ان, آن اور ایٹ تین پریپوزیشن کا ہم نے یوزیج چیک کرنا ہے. یہ تین پریپوزیشن ایسی پریپوزیشن جن پر نارملی بہت زیادہ مسٹیکس ہوتی ہیں. آپ نے اس ڈائیگرام سے یہ یاد رکھنا ہے کہ جو پارٹ بڑا ہے وہ ٹائم بھی بڑا ہے اور وہ جگہ بھی بڑی ہے. بڑی جگہ بڑا پارٹ کون سی پریپوزیشن, ان. اس سے چھوٹی جگہ اس سے چھوٹا ٹائم تو آن. اس سے بھی چھوٹی جگہ اس سے بھی چھوٹا ٹائم تو ایٹ. اس ٹرائنگل کے مطابق سب سے چھوٹی جگہ اور سب سے چھوٹے ٹائم پہ آپ ایٹ لگائیں گے, اس سے زیادہ بڑی جگہ اور بڑے ٹائم پہ آپ آن لگائیں گے, اور بگیسٹ پلیس پر لارجسٹ ٹائم پر آپ نے ان کی پریپوزیشن لگانی ہے. تھوڑا سا ہم اس ٹرائنگل کو دیکھتے ہیں. 1800 کی بات ہے, 80s کی بات ہے, 1976 لکھا ہے, جولائی کا منتھ لکھا ہے, 3 ویکس لکھا ہے, ان سب ساتھ آن ان لگے گا. پاکستان ہے ایک کنٹری ہے, انگلینڈ ایک کنٹری ہے, کراچی ایک سٹی ہے, تو ان کے ساتھ بھی ان لگے گا, نیبرہڈ کے ساتھ بھی ان لگتا ہے. ہم نے اس کو ایزنس کے لیے دکھا دیا ہے. آن کی پریپوزیشن جناب آپ کے پاس ٹائم کے حساب سے May 7th, مائی برتھ ڈے, منڈے, آن دا ویکینڈ. اور یہاں پر اسٹریٹ کا اگر نام ہو, نام میں ڈیجٹس نہیں ہونے چاہیے, تو آن آکسفورڈ اسٹریٹ, آن دا کارنر. اور اگر ہم ٹائم کو مزید چھوٹا کرتے ہیں اور جگہ کو مزید چھوٹا کرتے جاتے ہیں, 6 AM, 6 بجے, پورے 6 بجے, پورے 7 بجے, پورے 12 بجے, یا پھر 7B اسٹریٹ نمبر لگ گیا یہاں پر, اور آن ایٹ دا اسٹور, یہ ہماری پریپوزیشن اس طرح سے استعمال ہوئی ہیں. اس کے لیے ہم اس ڈائیگرام کو پکچر میں ایڈ بھی کر دیں گے تاکہ آپ اس کو اپنے پاس سیو کر سکیں. تو اس کو اگر اسٹوڈنٹ یا کوئی بھی اپنا گرامر لرنر ہے جو شروع میں انگلش سیکھ رہا ہے, اس ڈائیگرام کو کر لیتا ہے, تو ان, آن اور ایٹ کی پریپوزیشن کی بہت زیادہ مسٹیکس ہوتی ہیں, وہ مسٹیک کافی حد تک کور ہو جائے گی. The next thing is ایک بہت کامن مسٹیک ہے, we have believe in, I believe ان اللہ ہے. نارملی کسی بھی اسٹوڈنٹ سے پوچھیں گے تو وہ بلیو کے ساتھ آن کی پریپوزیشن لگاتے ہیں بولنے میں. تو جو ہماری لینگویج کی ٹرانزیشن ہے, اردو یا ہندی ہے اور ایک طرف انگلش ہے, تو اس میں ایک پرابلم آتا ہے, وہ یہ ہے کہ ہم جو ورڈ ہے ایز اٹ از بہت ساری جگہوں پر اس کی ٹرانسلیشن یوز کرتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. جیسا کہ اللہ پر یقین ہے, گاڈ پر یقین ہے, تو ہمیں پر کے لیے کیونکہ آن کا ورڈ کنوینئنٹ لگتا ہے تو ہم آن لگاتے ہیں, بٹ دیٹس رانگ پریپوزیشن. ہم نے ان کی پریپوزیشن لگانی ہے. پریپوزیشن کے لیے ٹرکس یہ یوز ہو سکتی ہیں کہ ڈیلی بیسس پر, جیسے ہم نے کہا فارمز آف ورب, ڈگریز آف ایڈجیکٹو, ڈیلی بیسس پہ 3 5 5 7 7 10 10 ہمیں یاد کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح پریپوزیشن کو بھی آپ کو پروگرامنگ کرنا پڑے گی. کچھ پریپوزیشن کو آپ گوگل سرچ کر لیں, آپ کو ٹیبل بنے ہوئے ملیں گے کہ کوئی چیز اگر ادھر جا رہی ہے, بال ایک چیز کی طرف جا رہی ہے تو ٹوورڈز ہوگا, ادھر سے دور جا رہی ہے اوے فرام ہوگا, اینڈ مینی مور. اس طرح کی آپ ٹیبلز کو ریڈ آؤٹ کر لیں اور ان کو تھوڑا ڈیٹیل سے اسٹڈی کر لیں, آپ کی کافی ساری پریپوزیشنل مسٹیکس سارٹ آؤٹ ہو جائیں گی. دیٹس آل فار ٹوڈے اینڈ تھینک یو سو مچ.